बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। हर मुसलमान की जिंदगी का मकसद असली ये है कि वो अल्लाह की ज़ात की खुशनुदी हासिल कर सके और अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने की कोशिश में लगा रहता है। हस्ब तौफीक नेक अमाल करता है, जरूरतमंदों की मदद करता है, सोम व सलात की पाबंदी कर रहा होता है और अपनी जगह मुतमईन होता है कि मुझसे मेरा अल्लाह राजी है। लेकिन वो कुछ ऐसे काम कर रहा होता है जिनकी वजह से उस पर अल्लाह की लानत हो रही होती और अल्लाह के नजदीक वो लानती शुमार होता है और उसके अमाल अल्लाह के मरदूद होते हैं। ऐसे कौन से चार लोग हैं जिनके बारे में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नकल की है। ये चार लोग जो अमाल के मुर्तकिब हैं उन पर अल्लाह की लानत होती है। इन चार लोगों के बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, आइए आपको वो हदीस बमा हवाला बताते हैं जिसमें हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक उन चार लोगों का जिक्र किया है जिन पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी और अल्लाह की लानत की बद्दुआ भी है। और जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि इन पर अल्लाह की लानत हो तो समझो कि अल्लाह की इन पर लानत हो गई। दोस्तों, इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने अपनी किताब सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1978 रिवायत बयान की है कि हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरफूअन बयान किया है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गैरुल्लाह के लिए ज़िबाह करने वाले पर अल्लाह की लानत हो, अपने वालिद को लान तान करने वाले पर अल्लाह की लानत हो, बेदती शख्स को पनाह देने वाले पर अल्लाह की लानत हो और जमीन के मलकियती निशानात तब्दील करने वाले पर अल्लाह की लानत हो। प्यारे दोस्तों, सैयदना अली बिन अबू तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह के सिवा किसी और के लिए कुछ ज़िबा करता है उस पर अल्लाह ताला की लानत होती है। बरिवायत सही मुस्लिम। दोस्तों, गैरुल्लाह के लिए जानवर ज़िबा करना बाइस लानत काम है। यह मुशरिकों और काफिरों का शियार है। अल्लाह के अलावा किसी की ताजीम और तकर्रुब के लिए कुछ ज़िबा करना शिर्क और ऐसा ज़बीहा हराम है, यानी इसका गोश्त खाना ममनू है। अल्लाह ताला ने हराम चीजों का बयान करते हुए फरमाया, और जो कुछ पुकारा जाए ऊपर उसके वास्ते गैरुल्लाह के। इस आयत करीमा से मालूम हुआ कि किसी जानवर या किसी और चीज को गैरुल्लाह के लिए नामजद किया जाए, ख्वाह ज़बीहा के वक्त अल्लाह का नाम ही क्यों ना पुकारा जाए, तब भी हराम है। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर ज़िबा किया जाए और साथ ये भी कह दिया जाए कि अल्लाह फला वली या बुजुर्ग के तकर्रुब के लिए ये जानवर ज़िबा किया गया है, तब भी हराम है। दोस्तों, मालूम हुआ कि किसी भी चीज को गैरुल्लाह के नाम से मंसूब करना और उनके नाम पर ज़िबा करना शिर्क और कुफ्र है। ऐसे जानवरों और ऐसी अशिया को खाना हराम है। ये जानवर और ये रुपया अल्लाह ताला की अता है। अल्लाह ताला का वाजिब हक है कि ये चीजें उसके नजराने और शुक्राने में सर्फ हों। सूरह इनाम में अल्लाह ताला का फरमान है, सूरह इनाम में, जिसका तर्जुमा है, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी जिंदगी और मेरी मौत अल्लाह ही के लिए है जो जहानों का परवरदिगार है, उसका कोई शरीक नहीं। मुझे यही हुक्म दिया गया है और मैं सबसे पहले मती होने वाला हूं। इन आयात करीमा में अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐलान करवाया कि मैं नमाज, जो कि दीन का सुतून और रुकन है, कल्बी इबादात जैसे खुशू और तवज्जो इल्लाह, कौली इबादात जैसे तकबीर व तहमीद, कुरान करीम की तिलावत वगैरह, अमली इबादात जैसे क़याम, रुकू, सजदा, जुलूस वगैरह खालिस
رب العالمین کے لیے ادا کرتا ہوں۔ میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے جانور ذبح کرتا ہوں۔ مشرکین کی طرح اصنام و اصنام کے لیے نہیں، میں ساری زندگی اپنے اللہ کی بندگی اور نیاز مندوں میں گزاروں گا اور اسی پر مر جاؤں گا۔ میں اقراری ہوں کہ عبادات کی تمام انواع و اقسام میں اللہ رب العالمین کا کوئی شریک نہیں۔ دوستو، اس لیے ضروری ہے کہ اپنے عقیدوں کو درست کیا جائے۔ دنیا میں اولیاء، انبیاء سب کو شامل کیا جائے، لیکن عقیدہ توحید میں صرف اللہ کے لیے عمل بھی، قربانی بھی، نذر و نیاز بھی، سب کچھ اللہ ہی کے لیے ہونا چاہیے تاکہ اللہ کی لعنت سے بچ سکے اور اس کے اعمال اللہ کے ہاں قبول ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں شرک کو معاف نہیں کروں گا، اس کے علاوہ جسے چاہوں معاف کر دوں گا۔ دوسرا شخص جو اللہ کی لعنت کا موجب ہے وہ ہے والدین کو برا بھلا کہنے والا۔ والدین کو برا بھلا کہنے کی دو صورتیں ہیں۔ ایک یہ ہے کہ صریحاً واضح طور پر براہ راست والدین کو برا بھلا کہے، اور دوسری صورت یہ ہے کہ کسی دوسرے شخص کے والدین کو برا بھلا کہے جس کے جواب میں بدلہ لیتے ہوئے وہ اس کے والدین کو لعن طعن کرے۔ دونوں صورتوں میں اس پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے، اس لیے چاہیے کہ اس سے اجتناب کیا جائے۔ اس گناہ کو ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے، حالانکہ اس کی وجہ سے بندہ لعنتیوں میں شمار ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لعن اللہ بن لعن والدیہ، سے مراد ہے اس شخص کے لیے اللہ کی رحمت سے دوری اور محرومی کی بد دعا کرنا جو اپنے والدین پر بالواسطہ یا بلا واسطہ لعن طعن کرتا ہے۔ جیسا کہ صحیح حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے، بڑے گناہوں میں سے آدمی کا اپنے والدین کو گالی دینا بھی ہے۔ لوگوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، کیا کوئی اپنے والدین کو گالی دیتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، آدمی کسی کے باپ کو گالی دیتا ہے، چنانچہ وہ اس کے جواب میں اس کے باپ کو گالی دیتا ہے، اور آدمی فلاں کی ماں کو گالی دیتا ہے تو وہ اس کے جواب میں اس کی ماں کو گالی دیتا ہے۔ تو دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ والدین کو لعن طعن کرنا یا انہیں سب و شتم کرنا یا ان پر آواز بلند کرنا یا ان سے روگردانی کرنا یا ان کی حاجت پر لبیک نہ کہنا یا انہیں پریشان کرنا یا ان کے اوامر سے نفرت و بیزاری ظاہر کرنا اور اس کی بجاوری نہ کرنا وغیرہ عظیم گناہوں میں سے ہیں جو دنیا و آخرت میں سزا کا مستحق ٹھہرانے والے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان ہے جس کا ترجمہ ہے، اور تیرا پروردگار صاف صاف حکم دے چکا ہے کہ تم اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا۔ اگر تیری موجودگی میں ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کے آگے اف تک نہ کہنا، نہ انہیں ڈانٹ ڈپٹ کرنا، بلکہ ان کے ساتھ ادب و احترام سے بات چیت کرنا اور عاجزی اور محبت کے ساتھ ان کے سامنے تواضع کا بازو پست رکھے رکھنا اور دعا کرتے رہنا کہ اے میرے پروردگار، ان پر ویسا ہی رحم کر جیسا انہوں نے میرے بچپن میں میری پرورش کی ہے۔ جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اسے تمہارا رب بخوبی جانتا ہے۔ اگر تم نیک ہو تو وہ رجوع کرنے والوں کو بخشنے والا ہے۔ یہاں ہم سب کو اپنے محاسبے کی ضرورت ہے، اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ اور تیسرا عمل ہے زمین کی حد بندی کے نشانات کو مٹانا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی ملکیتی حدود میں تبدیلی کر کے دوسرے کی زمین کو اپنی ملکیت میں شامل کرنے کی کوشش کی جائے، گویا یہ دوسرے کی زمین پر ناحق قبضہ کرنے کی صورت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی کی ایک بالش زمین ناجائز طریقے پر لے گا اور غضب کرے گا، قیامت کے دن اس کی گردن میں 7 زمین کا بوجھ ڈالا جائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسروں پر زیادتی کرنے والوں کے لیے تاریکی ہوگی۔ ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اپنے حقوق تو جیسے چاہے معاف کر سکتا ہے، مگر بندوں کے حقوق کو معاف نہیں کرے گا، یہاں تک کہ شہیدوں سے بھی اس کی باز پرس ہوگی، اور بندوں کے حقوق معاف نہیں ہوں گے۔ دوستو، چوتھا عمل ہے بدعت کرنے والے کو سہارا دینا، یعنی اس کی حمایت اور پشت پناہی کرنا بھی ایسا ہی گناہ اور لعنت کا سبب ہے
जैसे कि खुद बिदत का इर्तिकाब करना गुनाह है। यहां सोचने का मकाम यह कि बिदती को पनाह देने से अल्लाह की लानत का हकदार बनता है, तो खुद बिदत करना कितना बड़ा गुनाह होगा और फिर इसकी सजा किस कदर सख्त होगी। अल्लाह हमें बिदात से बचाए जो कि हमारे अंदर बहुत पाई जाती हैं। इसलिए उलमा से इस बारे में तहकीक की जरूरत है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें दीन की समझ नसीब फरमाए और इसके मुताबिक जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन आमीन।